हीरे और जवाहरात के लॉकेट और अंगूठियाँ, रीमा नाम की खालिस सोने की बनी हुई ये अंगूठी, ये सारी दौलत खावंद की है या फिर आपने अदाकारी से जो कमाया ये उसके असरात अभी तक मौजूद है? रीमा सोने से लिखा हुआ आप देख रहे हैं मेरे हाथों में, तो ये रीमा खान क्या पैदाइशी नाम है या फिर किसी माहिर इल्मुल आदात के मशवरे से रखा गया? पैदाइशी नाम है। इस नाम के माने बहुत खूबसूरत हैं। अरबिक में रीमा का मतलब है सफ़ेद हिरनी, और सफ़ेद हिरनी को खुशकिस्मती की अलामत समझा जाता है। तो क्या आपके गोरे रंग को देखकर नाम रखा गया था? जब पैदा हुई तो बहुत गोल मटोल लाल सुर्ख थी, उस वक्त गोरी नहीं लाल थी। मीरा और रीमा दोनों इल्मुल आदात के मुताबिक एक ही नाम है, लेकिन दोनों के कैरियर और दोनों की ज़िंदगी में इस कदर तज़ाद क्यों? अमल दोनों का मुख्तलिफ रहा है, काम एक ही था, सोच मुख्तलिफ थी। मीरा के साथ इकट्ठे काम किया, दोस्ती भी तो रही होगी। बिल्कुल, उनके साथ मैंने मिस इस्तांबुल में काम किया, आसिफ अली पोता साहब की फिल्म फायर में काम किया। बहुत अच्छी थी, बहुत प्यार से बात करती थी, बहुत मोहब्बत करती थी, बल्कि फ़ैन थी, बहुत इज्जत करती थी। मीरा आपकी फ़ैन थी? ये उन्हीं के अल्फाज हैं जो उन्होंने मुझे नीलाम घर की रिकॉर्डिंग कर कर मैं और जावेद फाजिल साहब आ रहे थे और हमने एक फेस्टिवल में जाना था, तो उसके लिए हमें तस्वीरें खिंचवानी थी। तो एक लड़की अंदर एंटर हुई और उसने कहा कि मैं आपकी बहुत बड़ी फ़ैन हूँ और आपके साथ एक तस्वीर खिंचवाना चाहती हूँ। और कुछ अरसे बाद जब मैंने उनको फिल्म्स में देखा तो मुझे बहुत खुशी हुई कि वो लड़की जो कल मुझे मिली थी आज वो फिल्म इंडस्ट्री के अंदर चांद बना रही है। बिल्कुल लड़की थी और बाकी बहुत कम उम्र थी उस वक्त। फिर इख्तलाफात कैसे हो गए? उनको कुछ जर्नलिस्ट हजरात ऐसे थे जिन्होंने उनको पॉइजन किया। खूबसूरत तो आप भी बहुत थी, किसी हदायतकार या किसी प्रोड्यूसर ने आप पर पैसे क्यों नहीं लगाए? खूबसूरती नहीं काउंट कर दी ये है कि आपकी कनेक्शन। मगर मैं कहना चाहूँगी कि मेरे करियर में मुझे किसी ग्रुप ने कभी सपोर्ट नहीं किया, मेरी हौसला अफजाई नहीं की, ना किसी डायरेक्टर ने कि मेरे पर उनका। जी बिल्कुल, सबके लिए सब ने किया। जैसे नीली साहिबा मेरी फेवरेट अदाकारा, उनको नज़रुल इस्लाम साहब बहुत पसंद करते थे, तो हर फिल्म में उनके लिए वो ख़ास किरदार लिखवाते थे नज़रुल इस्लाम साहब। फिर साइमा आई तो उनको सैयद नूर साहब उनके आई थिंक पैमाने पर वो पूरा उतरती थी जिस तरह के वो किरदार लिखते थे, और उन्होंने बहुत खूबसूरती से निभाए। सना को जावेद शेख साहब ने बहुत सपोर्ट किया, मीरा को एवेन्यू पिक्चर्स वालों ने और शहजाद रफ़ीक साहब ने बहुत सपोर्ट किया। आप समझ लें कि मेरा स्पेशल बॉन्ड मैडम शमीम आरा के साथ था। मेरी वो मेंटोर भी रही हैं बीइंग ए डायरेक्टर। तो शमीम आरा ने तो आप पर पैसे लगाए? पैसा तो प्रोड्यूसर लगाता था और उनकी हर फिल्म का दूसरा ही कोई प्रोड्यूसर, नया प्रोड्यूसर होता था, और उनमें मेरे साथ कई फिल्म्स में रेशम भी थी, मीरा भी थी। मगर फिर जिन्होंने मैडम का दिल जीता वो मुसलसल मैडम के साथ काम करती गई। बल्कि मैं तज़किरा करना चाहूँगी इसमें हमारे ग्रुप में साहिबा भी उसी तरह पूरी शामिल है। तो क्या साहिबा को अपनी माँ अदाकारा निशो की सपोर्ट नहीं थी? नहीं, बिल्कुल नहीं। स्टार्ट में शायद उसको पहला चांस मिलने के हवाले से हो, लेकिन उसके बाद साहिबा ने जितनी भी फिल्म्स की वो उसकी अपनी मेहनत की वजह से उसको मिली। तो मैं, साहिबा, रेम्बो और बाबर अली, हमारे ग्रुप बन गया था जो मैडम शमीम आरा का फेवरेट ग्रुप था। लेकिन आप भी अपने ग्रुप में किसी को घुसने नहीं देते थे? मेरी कोई ऐसी हैसियत नहीं थी, मैं मना नहीं कर सकती। सकती। हीरोइन थी आप? मैं बिल्कुल कामयाबी मेरे घर की बांधी थी और लोग प्रोड्यूसर डायरेक्टर्स मुझसे पूछते थे कि सेकंड लीड में हम आपके साथ किसको लें, मगर मैं हमेशा कहती थी जो आपको बेहतर लगता है। आपकी मुखालफ अदाकाराएं कहती हैं रीमा बहुत चालाक है, ये हर चीज़ की मनसूबाबंदी करती है, ये शादी भी उसने मनसूबाबंदी के तहत की है। मेरी पॉजिटिविटी को अगर कोई प्लानिंग समझे, चालाकी का नाम दे, तो ये उनकी सोच है। क्या उनको किसी ने मना किया कि वो प्लानिंग ना करें? उन्होंने भी आपकी पैरवी तो की, अमेरिका में अपने लिए खामंद ढूंढा, ये अलग बात के कामयाब ना हो सकी। अक्लमंद होने में और चालाक होने में फ़र्क है। उन्होंने चालाकी से काम लिया, अक्लमंदी से नहीं, इसलिए दोनों के अमल आपके सामने। वक्त के साथ साथ लहजे में शाइस्तगी और लिबास में वकार आता गया,
کیا ذہن میں پہلے سے کوئی مثال یا آئیڈیل تھا؟ بچپن سے ہی میرے والد میرے آئیڈیل رہے اور ان کے ساتھ ساتھ ہر وہ شخص جو شائستگی کے اسلوب کو نظر انداز نہیں کرتا وہ میرا آئیڈیل رہا اور میں سیکھتی تھی. نہیں، کوئی باقاعدہ استاد بھی بنایا یا صرف دور دور سے روحانی استاد بنائے؟ یہ واقعی میری خوش بختی ہے کہ ایسے لوگوں سے مجھے پیار ملا جن کی ایک بہت خاص پہچان رہی ہے علم و ادب کے حوالے سے. ان میں نام لینا چاہوں گی معین اختر صاحب کا، انور مقصود صاحب کا، امجد اسلام امجد صاحب کا، حسن نثار صاحب کا، آپ جیسی شخصیات. اور پھر مجھے موقع ملا ڈاکٹر عمر عادل صاحب کے ساتھ کام کرنے کا. ہیرے اور جواہرات کے لاکٹ اور انگوٹھیاں، ریما نام کی خالص سونے کی بنی ہوئی یہ انگوٹھی، یہ ساری دولت خاوند کی ہے یا پھر آپ نے اداکاری سے جو کمایا یہ اس کے اثرات ابھی تک موجود ہیں؟ ریما سونے سے لکھا ہوا آپ دیکھ رہے ہیں میرے ہاتھوں میں، تو یہ آسیہ سائل کی بیٹی ہیں مدیحہ سائل، وہ جیولری کا کام کرتی ہیں اور یہ انہوں نے مجھے میری اینیورسری پر گفٹ کیا. جہاں تک یہ انگوٹھی ہے یہ میری انگیجمنٹ کی انگوٹھی ہے، یہ ڈاکٹر صاحب نے مجھے دی تھی، ان کی والدہ نے پہنائی تھی. یہ میری 5ویں اینیورسری پر ڈاکٹر صاحب نے مجھے دی. اور جہاں تک باقی جواہرات کا تعلق ہے یا چیزیں کچھ میری محنت کے ہیں، چاہے وہ میرا ہو یا ان کا ہو، بات یہ ہے کہ مجھے اپنے ہسبینڈ کی دی ہوئی ہر چیز، وہ چاہے پتھر کی کیوں نہ ہو، کروڑوں کی لگتی ہے، کیونکہ اس میں ان کا جو پیار ہے، جو خلوص ہے، وہ کسی ہیرے کو پتھر بنا سکتا ہے اور پتھر کو ہیرا بنا سکتا ہے. اور اگر یہ آپ کی نظر میں یہ زر جو ہے اس کی اہمیت ہے، بالکل اہمیت ہے، مگر میری نظر میں صرف اتنی. کتنا کہ زر اکٹھا کر لیا آپ نے؟ پیار کا زر بہت اکٹھا کیا سہیل صاحب میں نے. لیکن آپ کو بھی شوق تو ہے نا جیولری کا؟ مجھے بہت زیادہ شوق نہیں ہے، میری کلیکشن بہت محدود ہے مگر بہت خاص. 100 تولہ تو ہوگا آپ کو؟ 100 ہو یا 1 تولہ ہو مگر بہت خاص ہے. تو کیا وہاں پراپرٹی بھی خریدی ہے آپ نے اپنے نام سے؟ میں نے اپنے نام سے کبھی کچھ نہیں لیا سہیل صاحب، میرے ہسبینڈ کے پاس ہے، جو ان کی وہ میری. وہ ان کی ہے یا آپ کی ہے؟ دونوں کی. اچھا، مجھے غرض نہیں ہے، مجھے انٹرسٹ نہیں ہے. یہ مثال ہے میری کہ 12 سال تک میں ایک ہی پرانی گاڑی میں سپر سٹار ہونے کے باوجود اسٹوڈیو میں جاتی رہی. جب بینگ اے ڈائریکٹر پروڈیوسر میری فلم کوئی تجھ سا کہاں 2005 میں ہٹ ہوئی تو میں نے شاہ نواز موٹر والوں سے مرسیڈیز بک کروائی. اور یہ شاہ نواز والے زندہ بیٹھے ہیں کہ آپ فلم انڈسٹری کی واحد خاتون ہیں جنہوں نے خود پیسے دے کر گاڑی خریدی. باقی کہاں سے لیتے ہیں؟ مجھے نہیں پتا، شاید کسی کے والد نے، کسی کے بھائی نے یا کسی کے ہسبینڈ نے ہیلپ کی ہو یا کسی کے بوائے فرینڈ نے ہیلپ کی ہو. بلکہ مجھے اسٹوڈیو والے مذاق کرتے تھے کہ آپ سے بعد میں آنے والی لڑکیاں پراڈو میں آ رہی ہیں اور بڑی بڑی چمکتی گاڑیوں میں آ رہی ہیں اور اتنے بڑے بڑے ان کے ماربل والے گھر ہیں. اب کتنا بڑا گھر ہے امریکہ میں؟ میں نے جو خواہش نہیں کی اس سے بھی بڑا رب نے نواز دیا. کتنے کنال کا ہے؟ ہمارا گھر اتنا بڑا نہیں ہے مگر ہمارے دل بہت بڑے ہیں. کہاں فلمی دنیا کی روشنیاں، لاکھوں کروڑوں پرستار، اور کہاں کچن میں روٹیاں پکانا. مشکل تو لگتا ہوگا. نہیں سہیل صاحب، مشکل ہے. شہرت کو چھوڑنا دنیا کا سب سے مشکل کام ہے. اب کتنی پاکٹ منی ملتی ہے؟ اتنی پاکٹ منی ملتی ہے کہ جس سے میں بہت خوش ہوتی ہوں اور جو مجھے چاہیے ہوتا ہے میں اس کو بآسانی خرید سکتی ہوں. 40-50 لاکھ؟ ڈاکٹر صاحب کے بس میں ہو تو وہ ساری دنیا کی دولت میری جھولی میں ڈال دیں، اور انہوں نے ڈالی بھی ہے، جو سچ بات ہے. پیار کی دولت سے میرے دامن کو بھر دیا انہوں نے. کبھی روٹیاں پکاتی ہیں خود توے پہ؟ بالکل پکاتی ہوں اور اتنی اچھی روٹی بناتی ہوں. مجھے کھانا بنانا بالکل نہیں آتا تھا. جب میں پاکستان میں رہتی تھی موقع ہی نہیں ملتا تھا کہ میں کچن میں جا سکوں، اتنا ٹائم ہی نہیں ہوتا تھا. کیا اچھا بناتی ہیں آپ؟ الو اچھا نہیں بناتی. نہیں، وہ تو آپ کو آتا ہے. کھانا واقعی بہت اچھا بناتی ہوں. جو بھی بناؤں اس میں ذائقہ ہوتا ہے کیونکہ میں بہت دل سے بناتی ہوں. ڈاکٹر طارق صاحب کو آپ کی کون سی پکی ہوئی چیز زیادہ پسند ہے؟ ان کو چونکہ گھر کا کھانا پسند ہے تو اس لیے پھر میرا انٹرسٹ ڈیولپ ہوتا گیا. اور وہ لڑکی جو ہر وقت خوشبوؤں میں رہتی تھی تو لہسن بھی پیاز بھی سب، میں تھوڑی وہمی بھی ہوں. حالانکہ ہیلپر آتی ہے میری مگر اس کے باوجود ہر چیز کو میں خود اپنے ہاتھوں سے کرتی ہوں.